अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। कहते हैं कि रिच फैमिलीज में दिल के रिश्तों को ज्यादा अहमियत नहीं दी जाती। अक्सर टूटे हुए दिल हमने अमीर खानदान में ही देखे हैं। आज की हमारी वीडियो में भी आपको ऐसे हार्ट ब्रेकिंग ड्रामास ही नजर आएंगे जिनकी कहानी अमीर फैमिलीज के गिर्द घूमती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके। प्यार के सदके एक हार्ट ब्रेकिंग सीरियल है। इसमें अमीर फैमिली दिखाई गई है जिसमें सब लोग तो नहीं लेकिन ससुर को काफी बुरा दिखाया गया। ड्रामे की कहानी अब्दुल्ला, उसकी माँ मंसूरा बेगम और उसके सौतेले बाप सरवर आकिल जो कि इंतहाई मक्कार और लालची फितरत का मालिक है के गिर्द घूमती है। सरवर आकिल ने मंसूरा बेगम की जायदाद पर कब्जा कायम करने के गर्ज से इस खानदान की सारी बागडोर अपनी मुट्ठी में रखी हुई है। अब्दुल्ला की जिंदगी के तमाम फैसले भी उसी की मर्जी के मोहताज हैं। सरवर आकिल अब्दुल्ला की हर बात को बिला वजह तनकीद का निशाना बनाता है। वो पढ़ाई के साथ साथ जिंदगी के हर मैदान में बुरी तरह से नाकाम है। ड्रामा सीरियल दीवानगी। ये ड्रामा फोर्स हार्ट ब्रेकिंग मैरिज पर मबनी है जो जियो टीवी पर दिखाया गया। इसमें आप देखेंगे कि किस तरह अमीर फैमिली गरीबों पर जुल्म करती है। सुल्तान दुरानी, जिसको एक कम हैसियत लड़की नगीन थप्पड़ मार देती है, जो बाद में सुल्तान दुरानी को गुस्से में मुब्तला कर देता है, जिसका नुकसान नगीन को उठाना पड़ता है। सुल्तान दुरानी नगीन को मोहब्बत के जाल में फंसाकर उससे मारे गए थप्पड़ का बदला लेने के लिए हर हद पार कर देता है, जिसमें नगीन को अगवा करवाने से लेकर नगीन के बहनोई को पैसों का लालच देने तक शामिल है। ये ड्रामा इन लड़कियों के लिए एक सबक है जो मोहब्बत के जाल में फंसकर अपनी जिंदगियां तबाह कर देती हैं, जिसका नुकसान बाद में खुद और पूरे खानदान को उठाना पड़ता है और दीगर कई मसाइल भी पैदा हो जाते हैं जिनमें लोगों के ताने और रिश्तेदारों के मजालिम सर फहरिस्त हैं। ड्रामा सीरियल जलन। जलन एक हार्ट ब्रेकिंग सीरियल है जिसमें आप अपर क्लास और हाई अपर क्लास की लड़की को हसद में मुब्तला होकर अपनी ही बहन का घर उजाड़ते देखेंगे। ड्रामा जलन सोशल मीडिया पर मुसलसल जेरे बहस रहा। एक साली का बहनोई की दौलत और शान शौकत देखकर उसे अपनी झूठी मोहब्बत का यकीन दिलाकर बहन को तलाक दिलवाने पर यह ड्रामा बनाया गया था। सोशल मीडिया पर इसके खिलाफ गर्मा गर्म मुबाहिसे हो रहे थे और नौबत पैमरा में शिकायत और पाबंदी तक आ गई। गो के कुछ मनासिर सेंसर किए जाने के बाद ये ड्रामा दोबारा नश्र भी हुआ और इख्तिताम पजीर भी हो गया। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा। ये दिल मेरा आपको रिच फैमिली में हुई साजिशें बेनकाब करता हुआ नजर आएगा। इसमें आप ऐसे किरदार को देखेंगे जो वालिदैन के कत्ल का बदला लेने के लिए मकतूल की बेटी से शादी करता है। कहानी के मरकजी किरदार अपनी माजी में होने वाले नागहानी आफात और वाकयात की जिद में आने की वजह से नफ्सियाती मरीज बन चुके होते हैं। सजल और आहत ये दिल मेरा ड्रामा में ऐना और अमानुल्लाह का किरदार अदा कर रहे हैं। मीर कमर जमान की इकलौती और लाडली बेटी है जिसको छींक भी आ जाए तो पूरे घर में कोहराम मच जाता है, जबकि अमानुल्लाह के वालिदैन की वफात उसके बचपन में ही हो चुकी होती है। स्टोरी बज़ाहिर सादा लेकिन तजस्सुस से भरपूर है। अमानुल्लाह के वालिदैन की डेथ में कहीं न कहीं ऐना के बाप का कोई हाथ होता है, जिसके लिए वो उससे शादी करके बदला पूरा करता है। ड्रामा सीरियल चीख। चीख एक हार्ट ब्रेकिंग सीरियल है। ड्रामे के हीरो वजी तासीर के मनफी किरदार को कमाल महारत और जहानत से लिखा गया है। बिलाल अब्बास ने इसे बहुत अहसन तरीके से अदा किया है। ड्रामे की कहानी कुछ इस तरह से है कि वजी तासीर यानी हीरो से अपनी बहन की मंगनी के फंक्शन के दौरान बहन और भाभी के दोस्त का कत्ल हो जाता है। फिर वो अपनी भाभी के सामने बड़ी ढिठाई से इस कत्ल का एतराफ भी कर लेता है। उसकी भाभी मन्नत उस पे केस कर देती है और इस तरह घर में दुश्मनी का आगाज हो जाता है। फिर एक ना खत्म होने वाली जंग शुरू हो जाती है। इस ड्रामे में वजी तासीर, आकिलजादा और डॉक्टर फरीद जैसे किरदार मुआशरे के लिए बहुत बड़ा सबक है। इन किरदारों के पास सब कुछ था लेकिन दीन नहीं था, खौफ खुदा नहीं था। एक गरीब घराने की लड़की को बेदर्दी से मार दिया जाता है। ड्रामा सीरियल बाबा जानी। बाबा जानी एक इमोशनल और हार्ट ब्रेकिंग स्टोरी है जिसमें आप असफन नामी आदमी जो बहुत सादा तबीयत का मालिक है, उसकी बहनों नजीबा, नाइला और नबीला को उसकी अपनी ही जिंदगी में जहर भरता देखेंगे। असफन की बड़ी बहन नजीबा होशियार और चालाक, नाइला दरमियानी और नबीला सबसे छोटी और नर्म दिल लड़की है। वो अपनी कजिन को पसंद करता है लेकिन बहनें वहाँ रिश्ता नहीं होने देती।
پھر اس کی ملاقات سعدیہ نامی بڑی عمر کی خاتون سے ہوتی ہے جس کی جوان بیٹی نمرا بھی ہے۔ اس کی ماں کی شادی کے بعد ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اسون کی بہنیں نمرا کا جینا حرام کر دیتی ہیں۔ ڈرامے میں ایک مرد کا دکھ بہت گہرائی سے دکھایا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل فطور۔ فطور ایک ہارٹ بریکنگ ڈرامہ ہے۔ ڈرامے میں اپر کلاس فیملیز کے افیئر دکھائے گئے ہیں۔ دل نشین کا افیئر سے بمشکل خود کو نکال کر شادی کو قبول کرنا، شادی کو بچانے اور نبھانے کی سرتوڑ پرخلوص کوشش کرنا، مسلسل تابڑتوڑ مخالف حملوں کی وجہ سے تنگ آ کر مایوسی اور ضد میں افیئر کی طرف واپس لوٹنا اور مختلف احساسات میں گھر کر پھر سے بیزاری اور کشمکش۔ ایک لڑکی کے جذبات اور ان سے پیدا ہونے والی مشکلات کو اس سے بہتر بیان نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ویورز کو دل نشین سے ہمدردی ہے کیونکہ اسے سب نے اکیلا کر دیا تھا۔ ایسی لڑکی کو جو سمجھ آئے گا وہ وہی کرے گی نا۔ وہ غلط کر رہی ہے مگر فطری رد عمل ہے۔ کوئی بھی تو اس کا بھروسہ نہیں کرتا، اسے گائیڈ نہیں کرتا۔ محبت میں جذبات یہ ڈرامے کا خاص حصہ ہے۔ دل کو دکھا دینے والی یہ کہانی بہت بہترین ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا خدا جانے۔ میرا خدا جانے ہارٹ بریکنگ ڈرامہ ہے۔ میرا خدا جانے کی کہانی دوسری شادی کے مسئلے کے گرد گردش کرتی دکھائی دیتی ہے کہ کس طرح ایک غریب بچے کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اور وہ کس طرح ایک خوشگوار زندگی گزار کر رستہ ڈھونڈنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ولید پر روحی کی معصومیت کس طرح ثابت ہوگی۔ ڈرامے کا مرکزی کردار روحی نامی لڑکی ہے جو ولید نامی شخص سے شادی کرتی ہے۔ بدقسمتی سے 6 برس تک ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوتی۔ روحی کی ساس اپنی زندگی میں بیٹے کی اولاد کی خوشی دیکھنا چاہتی ہے اور یہی خواہش اسے اپنے بچے کو دوسری شادی کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ محبت کے بندھن میں بندھنے والے اس جوڑے کے درمیان اب تکرار، تلخ کلامی اور پھر دراڑیں پڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ ایک موقع پر ولید کو بھی یہ احساس ہو جاتا ہے کہ روحی اب کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ کہانی کے اس موڑ پر اقرا نامی لڑکی نمودار ہوتی ہے اور پھر یہ ڈرامہ سنسنی خیز مرحلے میں داخل ہو جاتا ہے۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں علی عباس، ہیرا مانی، انم فیاض اور علی خان شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل مقدر۔ مقدر فیملی کی ہارٹ بروکن سٹوری ہے۔ مقدر میں ایک ایسا جوڑا دکھایا گیا ہے جس میں ایک بوڑھا آدمی سیف جو کہ امیر اور با اثر ہے ایک ایسی لڑکی سے محبت کرتا ہے جو اس کی بیٹی کی عمر کی ہوتی ہے۔ رائما سیف کا انٹرویو کرتی ہے اور واقعی ان کی شخصیت سے متاثر ہوتی ہے۔ وہ منگنی شدہ ہوتی ہے اور ایک ورکنگ وومن ہے۔ جب سیف کو اس سے محبت ہو جاتی ہے اور وہ اس کی آفر قبول نہیں کرتی تو وہ اسے اغوا کر لیتا ہے اور زبردستی اس سے شادی کر لیتا ہے۔ پورا ڈرامہ جبری شادی پر مبنی ہے۔ پھر بھی سیف کو ایسے شخص کے طور پر دکھایا گیا ہے جسے یقین ہے کہ ایک دن رائما اس سے محبت کر جائے گی، لیکن بعد میں سیف کی پہلی بیوی کی سازشیں دکھائی گئی ہیں جن کا شکار اس کا اپنا شوہر ہی ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل اے مشتاق۔ سیریل اے مشتاق ایک ہارٹ بروکن سیریل ہے۔ اے مشتاق کو جنونی محبت اور حلال اور حرام کے رشتے کے لیے ٹرول کیا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے میں فیروز خان کو ایک آزاد خیال اور امریکہ میں رہنے والا بگڑا بزنس مین دکھایا گیا ہے جس کا مسلمان گھرانے سے تعلق تو ضرور ہے لیکن اسلام سے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ فیروز خان جو مستجاب کا کردار نبھا رہے ہیں ان کا معاملہ یہ بھی ہے کہ دعا یعنی ثنا جاوید سے اسے پہلی نظر میں عشق ہو جاتا ہے اور مستجاب کو جو پسند آ جائے وہ اسے حاصل کر کے رہتا ہے۔ دعا جو اسلام اور خدا کے بے حد قریب ہے اب وہ چاہتا ہے کہ دعا اسے ویسے ہی قبول کرے جیسے وہ ہے، جبکہ دعا کو ایک مکمل مذہبی گھرانے اور خدا سے بے حد قریب رہنے والی لڑکی دکھایا گیا ہے۔ وہ اسے حاصل تو کر لیتا ہے لیکن پھر ایک ڈرامٹک موڑ آتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ ہارٹ بریکنگ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔